अस्सलामुअलैकुम मेरी यूट्यूब फैमिली कैसी है। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्लाह आप सबको खुश और आबाद रखे, आमीन। वेलकम टू माय चैनल। आज 16 फरवरी है और मौसम एकदम से अबरआलूद हो गया और मज़े की बारिश शुरू हो गई, जिसकी वजह से सर्दी की लहर एक दफ़ा फिर आ चुकी है। रात को मैंने आलू मटर बनाया था, लेकिन इतना हसीन मौसम है तो मैंने सोचा कि कुछ और बनाया जाए ताकि सब इसे एंजॉय करें, और मौसम भी बहुत मज़े का हो चुका है। यही सोचते हुए मैंने रात को तैयार कर ली गर्मा गर्म और मज़ेदार सी हलीम। मैंने बीफ हलीम बनाई है और इसकी रेसिपी ऑलरेडी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ कि मैं किस तरीके से बनाती हूँ, और बहुत टेस्टी और बहुत ज़बरदस्त बनती है। मैंने कहा प्याज भी सुरख कर लूँ, मैंने कम प्याज किए हैं, मैंने कहा बाकी स्कूल से आके कर लूँगी। हलीम मेरी तकरीबन रेडी हो चुकी है। देखिए दिखने में कितनी ज़बरदस्त लग रही है और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी थी। ये मैंने आपको बुध के दिन का बताया है, और जुमेरात के दिन भी हस्बे मामूल जिस तरह से होता है ज़िंदगी गुजरी। अलबत्ता हफ्ते के दिन, पिछले हफ्ते को भी मेरी इलेक्शन की ड्यूटी थी, हम वहाँ गए थे और संडे भी हमने ड्यूटी में गुजारा था। अब पता नहीं था कि आज मैं स्कूल में थी और हफ्ते का दिन है कि मेरे लिए जवाब आ चुका है कि मेरे हस्बैंड की चचाजाद बहन फौत हो चुकी हैं। इसीलिए मैं जल्दी जल्दी घर आई हूँ। घर में जल्दी से बर्तन धोए हैं, अपना चूल्हा वगैरह साफ़ किया है, क्योंकि फिर हमने निकलना है सफ़र पे। ज़िंदगी का सफ़र बहुत ही मुख्तसर है, इसीलिए अल्लाह हमें तौफीक दे कि हम अच्छे अच्छे काम करके जाएं, क्योंकि हर एक ने अपना रोल प्ले करना है और फिर दुनिया से चले जाना है। यानी दुनिया एक स्टेज है और जिसमें हर एक आता है, अपना रोल प्ले करता है, और रोल प्ले करने के बाद वो अल्लाह ताला के पास चला जाता है। अल्लाह हमारे गुनाहों की बख्शिश करे और हमें अच्छाई की तौफीक अता करे। हमारा सफ़र रमा दवा है और हम जा रहे हैं पेशावर की तरफ। ये आ चुका है सदर, और सदर में हमने कहा है कि थोड़ा हल्का फुल्का अब फ्रेश अपने आप को कर लेते हैं, क्योंकि हमने दोपहर का खाना भी सही तरीके से नहीं खाया और हम सफ़र पे आ चुके हैं और रास्ते में 2-3 दफ़ा हमारी गाड़ी भी ख़राब हुई है। तो इसलिए कहा कि हम थोड़ा सा फ्रेश हो जाएं और हल्की फुल्की चाय पी लें और फिर हम मैयत वाले घर जाते हैं। पिछले हफ्ता इतवार को भी मेरी ट्रेनिंग थी और मैंने सफ़र किया था। मुझे मालूम नहीं था कि इस हफ्ता इतवार को भी मेरा सफ़र में गुजरेगा। हम खाने खास में आ चुके हैं। यहाँ फैमिली का एक गार्डन बनाया गया है। हमने हल्की फुल्की रिफ़्रेशमेंट ली है, तो मैंने कहा इनका सेटअप भी आपके साथ शेयर कर लूँ। मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि छत में भी ग्रीनरी थी और इनका सेटअप भी बहुत अच्छा था। ये फैमिली गार्डन इन्होंने बनाया है, इनको नाम दिया है, और खाना पीना भी ज़बरदस्त था। हमने तो खैर हल्की फुल्की चाय और चावल ही लिए हैं, लेकिन सेटअप बहरहाल मुझे बहुत अच्छा लगा। जो चीज़ भी मुझे अच्छी लगती है मैं अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ शेयर करती हूँ, इसीलिए आपके साथ शेयर कर रही हूँ। देखिए कितना अच्छा सेटअप है, और चाय भी बहुत ज़बरदस्त थी। चाय की तो मैं दीवानी हूँ, लेकिन चाय बहुत ज़बरदस्त चाय बनी हुई थी। चाय पीने से हमारी ज़हनी थकान ख़त्म हो जाती है और जिस्मानी थकावट भी दूर हो जाती है, क्योंकि चाय को एंटी डिप्रेसेंट भी समझा जाता है। हल्का फुल्का रिफ़्रेश होने के बाद हम जा रहे हैं मैयत वाले घर की तरफ। फिर वहाँ से हम अपनी नंद के घर चले गए, क्योंकि रात देर हो चुकी थी। तो मेरा बेटा कहता है मैं बहुत ज़्यादा थक चुका हूँ, इसीलिए आज स्टे कर लेते हैं। तो इसलिए मैंने नंद के घर स्टे किया है, और भरपूर सा नाश्ता करने के बाद बहुत ज़बरदस्त नाश्ता उन्होंने करवाया है, जो कि मैं कैप्चर नहीं कर सकी। और नाश्ता करने के बाद हमारी वापस कोहाट की तरफ रवानगी हो रही है, और ये कोहाट अड्डा आ चुका है। क्या वक्त था कि कभी हम भी कोहाट अड्डे का रुख करते थे और वैगन के ज़रिए से कोहाट जाते थे, लेकिन अल्लाह का बहुत शुक्र है कि अब इन तमाम छोटी छोटी तकलीफ से हम निकल चुके हैं। वक्त वक्त की बात है कि इंसान कितने नशेब फराज से गुजर के ज़िंदगी गुजारता है। इंसान बहुत ही ज़्यादा नाशुक्रा है, और इंसानी फितरत भी है कि जो मिल जाए उसकी आरजू और कदर ख़त्म हो जाती है। शायद इसलिए अल्लाह ताला के यहाँ सब्र, शुक्र और क़नात नहायत पसंदीदा और मकबूल अमाल में से है, क्योंकि जो चीज़ें हमें मिल जाती हैं वो अपनी कदर खो देती हैं और हम नाशुक्री शुरू कर देते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें सब्र, शुक्र और कायनात की तौफीक अता फरमाए, और इसी तरह से ज़िंदगी का सफ़र रवा दवा रहे। क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया है कि दुनिया एक स्टेज है और हर एक ने अपना रोल प्ले करना है और यहाँ से रुखसत हो जाना है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हम सब के दिलों में खौफ खुदा पैदा कर दे।
کیونکہ خوف خدا ایک ایسا چراغ ہے جس کی روشنی میں نیکی اور بدی صاف نظر آتی ہے۔ اللہ کو ماننا اصل بات نہیں، کیونکہ اللہ اپنی قدرت اور شان سے خود کو منوا لیتا ہے۔ اصل بات تو یہ ہے کہ اللہ کو منا لینے میں ہے، اور اللہ کو منا لینا کیسا ہے؟ اللہ کی مخلوق خدا کے ساتھ بہتر رہنا۔ اتفاق کی بات ہے کہ پچھلے ہفتے ہم درے میں تھے اور اسی جگہ ہماری آ کے گاڑی خراب ہوئی ہے، گاڑی گئی ہے مستری کے پاس ٹھیک ہونے کے لیے۔ یہاں پہ ایک منی سا اسٹور تھا، تو میں نے کہا کہ چلیں یہاں پہ دیکھ لیتی ہوں، اور یہ بہت اچھی بات ہے، بہت نیکی کا کام ہے، کیونکہ راستے میں جب سفر کرتے ہیں تو فیمیل اور بچوں کو کوئی تکلیف ہو سکتی ہے، کس چیز کی ضرورت پڑ سکتی ہے، تو وہ یہاں سے آ کے اپنی خرید و فروخت کر سکتے ہیں۔ میں نے بھی ہلکی پھلکی شاپنگ سے کی ہے، اور میں یہاں پہ بیٹھی ہوئی ہوں کیونکہ گاڑی ٹھیک ہو رہی ہے۔ گاڑی جیسے ہی ٹھیک ہو جائے گی تو ہمارا سفر کوہاٹ کی طرف رواں دواں ہو جائے گا۔ اچھا سیٹ اپ ہے، اچھا منی اسٹور ہے، لیکن اچھا لگا۔ یہ دیکھیے، یہ سراؤنڈنگ کا علاقہ، اور بیک سائڈ پہ ہماری گاڑی ہو رہی ہے ٹھیک، اور اس کے بالکل سامنے جو اسکول تھا جہاں پہ ہم نے ڈیوٹی پرفارم کی ہے۔ دیکھیے اللہ کے کام، اللہ کی قدرت، کہ پچھلے ہفتے بھی میں یہیں پہ تھی اور اس ہفتے اور اتوار کو بھی میں یہیں پہ موجود ہوں۔ ماشاءاللہ سے گاڑی ٹھیک ہو چکی ہے۔ ہم واپس کوہاٹ کی طرف جا رہے ہیں۔ راستے میں درہ بازار آیا ہے، تو میں نے کہا کہ چلیں درہ بازار کی رونقی بھی آپ کے ساتھ شیئر کر لوں۔ درہ بازار بھی کافی کنجسٹڈ ہو چکا ہے، کافی گاڑیاں کھڑی تھیں، کافی لوگ تھے، ہلا گلا تھا، شاپنگ ہو رہی تھی، تو یہ آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہی ہوں، آپ کو دکھا رہی ہوں، کیونکہ ایک وقت تھا کہ لوگوں کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا تھا، سائیکل اور موٹر سائیکل عام تھے، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ اب ہر ایک کے پاس سب کچھ موجود ہے، ہر ایک کے پاس اللہ نے سہولتیں دے رکھی ہیں، اسی لیے گاڑیاں جو ہیں روڈ پہ کچھ زیادہ ہی نظر آتی ہیں۔ بعض لوگ بہت اچھے کمنٹ کرتے ہیں اور بعض لوگ برے کمنٹ بھی کرتے ہیں، لیکن یاد رکھیے کہ انسان بذات خود کچھ بھی نہیں ہے، جو کچھ بھی ہے اللہ کی ذات کی وجہ سے ہے، تو اسی لیے اچھی اچھی باتیں شیئر کرنی چاہیے اور عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور زندگی بہت سادہ اور بہت آسان طریقے سے گزاریں، کیونکہ ہم نے ایک دن اللہ کے سامنے حاضر بھی ہونا ہے۔ درہ بازار ختم ہو چکا ہے اور اب ہمارا سفر جو ہے کوہاٹ کی طرف رواں دواں ہے۔ مرنے والی تو فوت ہو چکی ہے، لیکن آپ سب سے درخواست ہے کہ ان کی مغفرت کے لیے دعا کیجیے، تاکہ اللہ ان کی مغفرت فرمائے، گھر والوں کو صبر عطا کرے اور ان کو اللہ جنت میں جگہ عطا کرے، آمین۔ ہم سب نے اپنا اپنا رول پلے کرنا ہے اور اس دنیا سے جانا ہے۔ موت سے کس کو رستگاری ہے، موت سے کس کو رستگاری ہے، آج ان کی تو کل ہماری باری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے گا، تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملتا رہے۔ انہی باتوں میں ہم کوہاٹ کی حدود میں انٹر ہو چکے ہیں۔ آج سنڈے ہے اور پچھلے سنڈے بھی ڈیوٹی تھی، 7:15 بجے میں گھر پہنچی تھی، آج نسبتاً جلدی پہنچ جاؤں گی، لیکن ایک مشکل سفر تھا، اور یہاں پہ سنا ہے ٹنل کے قریب یہ جگہ ہے، یہاں پہ ایک پارک بنے گا، لیکن کب بنے گا یہ معلوم نہیں، لیکن آپ کو میں یہ باؤنڈری دکھا رہی ہوں، یہ جگہ دکھا رہی ہوں کہ یہاں پہ کب سے سن رہے ہیں کہ ایک زبردست سا پارک بنے گا، لیکن کب بنے گا یہ کسی کو بھی نہیں پتا۔ سفر چھوٹا ہو یا بڑا ضرور انسان کو تھکا دیتا ہے، اور پھر آپ گھر سے جب دور ہوتے ہیں اور کہیں اور جگہ جاتے ہیں تو آپ بہت زیادہ تھک جاتے ہیں، حالانکہ وہاں پہ آپ کچھ بھی نہیں کرتے۔ یہ کوہاٹ کا میڈیکل کالج جو کہ بن رہا ہے، تو میں نے کہا کہ چلے، پہلے بھی آپ کو دکھایا تھا، پہلے تھوڑا سا بنا تھا، اب کچھ زیادہ بن چکا ہے، تو میں نے کہا چلے یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ ہمارے بچے جو پڑھنے کے لیے باہر جاتے ہیں، شکر ہے کہ کوہاٹ میں بھی یہ سہولت موجود ہوگی، اپنے ہی سٹی میں پڑھیں گے اور ماں باپ کی نظروں کے سامنے رہیں گے، یہ بہت بڑا پلس پوائنٹ ہے۔ ماشاءاللہ سے ہم کوہاٹ پہنچ چکے ہیں، 3:30 کے قریب پہنچے ہیں، کیونکہ گاڑی راستے میں ہماری خراب ہو چکی تھی 2 دفعہ۔ اپنا اور اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بہت جلد آپ سے ملوں گی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔